इलेक्शन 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 नाजरीन, हम भी सुनते आ रहे हैं, आप भी सुनते आ रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने नाजरीन डेट अनाउंस कर दी है जी 8 फरवरी 2024 की। 8 फरवरी जो है इसमें 90 दिन मुकम्मल होते हैं, 11 फरवरी में मुकम्मल नहीं होते। तो लिहाजा एक बात तयशुदा है कि अब एक नहीं 5 लोग फील्ड में हैं। विनिंग स्टिक जो है अब भी आसिफ अली जरदारी के हाथ में है। आशा 2025 में तब्दील होने जा रहा है, जिस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कि अब दुनिया बदलने जा रही है, सियासत बदलने जा रही है, ये लोग जो खाते रहे बदलने जा रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम जी, डेली धरती के साथ में आपका मेज़बान फ़हद हसन। मेरे साथ इस वक्त सादिक महमूद साहब मौजूद है, जो मशहूर पामिस्ट है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नाजरीन, आज इनके पास हम एक ऐसा टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं जी, इलेक्शन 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 इलेक्शन। नाजरीन, हम भी सुनते आ रहे हैं, आप भी सुनते आ रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने नाजरीन डेट अनाउंस कर दी है जी 8 फरवरी 2024 की। तो नाजरीन, सादिक साहब के पास चलते हैं और जानते हैं कि क्या इसके बाद कोई ऐसी तवक्को की जा सकती है या रखी जा सकती है कि जिसमें तारीख आगे पीछे भी हो सकती है, या फिर ये फाइनली डेट है जी 8 फरवरी। तो लिहाजा सादिक साहब के पास चलते हैं और जानते हैं। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बॉस, हम ठीक। आप बताएं कैसे? बॉस, इस तरह से है कि आपके कुछ प्रोग्राम चल रहे हैं कि 11 फरवरी को इलेक्शन होंगे, जो आपने भी लॉक कर भी लिए और मेरे ही प्रोफेशन के लोगों के किए। मैं आपको ये बताता चलूँ कि अक्ल और कानून नाम की भी दुनिया में कुछ चीज़ होती है। 8 फरवरी जो है इसमें 90 दिन मुकम्मल होते हैं, 11 फरवरी में मुकम्मल नहीं होते। इसके इन बिटवीन में जो लाइन खींची गई है उसको दुरुस्त किया गया है कानूनी एतबार से। अब यहाँ चूँकि माहिर फल्कियात और माहिर इल्म नजूम में क्या फ़र्क है इसको नहीं जानते, बस बात बराए बात कर रहे होते हैं। इतने इतने बड़ी इनकी तोंदें, इतने बड़े बड़े इन्होंने नग पहने होते हैं, बैठे होते हैं लोगों से फ्रॉड करने के लिए। तो लिहाजा एक बात तयशुदा है कि अब एक नहीं 5 लोग फील्ड में हैं। जब एक की मर्ज़ी थी जो होता था सो होता था, फिर 2 की मर्ज़ी बनी जो हुआ सो हुआ, अब 5 की मर्ज़ी है। अब वो नहीं होगा जो पहले होता था। वल्लाह अलम बिस्वाब। बेहतर हो गया। सादिक साहब, ये बताइएगा कि जबकि हम इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, एक बड़ा फैसला आ गया है। जैसे पहले 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने का हुक्म आया था, लेकिन यही बताया गया कि जी कौमी ख़जाने में पैसे नहीं आए। इस बार कुछ ऐसे इम्कानात हैं या फिर इस दफ़ा माशाल्लाह से भरपूर कानून की पासदारी की जाएगी और इलेक्शंस करवाए जाएंगे वक्त पर? अच्छा, जब इलेक्शन वक्त पर करवाए जाएंगे की बात करते हैं तो मैं पहले भी यही अर्ज़ करता रहा हूँ कि ये जो पहले हैं ये कब जाएंगे। अब आते हैं इलेक्शन की तरफ। पहले इलेक्शन अनाउंस हुआ, होगा कि न हुआ बाद में बात करेंगे। एक बात याद रखिएगा कि जब आसिफ अली जरदारी साहब कराची से एक बहुत बड़ा जुलूस नहीं मार्च लेकर निकले थे और पुरअमन तरीके से इस्लामाबाद पहुंचा, और फिर उसके बाद उसी के तसलसल में 16 माह हुकूमत जो है मियाँ शहबाज शरीफ को दी गई। विनिंग स्टिक, एक बात मैं फिर बोल रहा हूँ, विनिंग स्टिक जो है अब भी आसिफ अली जरदारी के हाथ में है। अगर कोई किसी को भूल है तो वो फिर दोबारा सुन ले कि मेरी अभी ये प्रोग्राम करने से तकरीबन 1 घंटा पहले बात हुई है, और राजा परवेज़ अशरफ साहब भी पूछ रहे थे मेरे को क्या कहते हैं आप इलेक्शन के बारे में। तो उन्हें भी कहा था कि विनिंग स्टिक जो है ये मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के हाथ में है। इलेक्शन फिर उसके बाद कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर बाद में बात करेंगे, इसलिए कि मेरे देखने वाले अक्सर मुझे कहते हैं कि मैं जी जो सवाल किया जाता है उसका जवाब नहीं देता। मैं हमेशा हर सवाल का जवाब देता हूँ। जब आप बग़ैर वजह के पूछते थे
کہ نگران پرائم منسٹر کون بنے گا، تو آپ کو بتایا گیا کہ بتائیں گے کون بنے گا نگران پرائم منسٹر. پھر آپ بار بار پوچھتے رہے کہ اگلا پرائم منسٹر. میں نے کہا جب انتخابات اناؤنس ہوں گے تو پھر بتائیں گے. اب انتخابات اناؤنس ہو گئے تو اب میں وننگ پہ آیا ہوں. اب جب وننگ سے آگے نکلوں گا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون بنے گا پرائم منسٹر. اس لیے کہ میں بذات خود پہلے ایک غلطی کرنے کے بعد کہ ایک پیش گوئی غلطی ہونے کے بعد پوری قوم سے مجھے معافی مانگنا پڑی تھی. میں اپنا ایک بیانیہ ساتھ لے کر چلتا ہوں. یہاں میں اشارتاً بتاتا چلوں کہ میرا بیانیہ 2025 تک ابھی ایک چل رہا ہے. معاشرتی بیانیہ میرا 2025 تک چل رہا ہے اور سیاسی بیانیہ جو ہے ابھی ہم وننگ سٹک پہ آئے ہیں. اچھا، اب آپ حیران ہوں گے کہ وننگ سٹک کس طرح سے، وہ تجزیے میں آ جائے گی. تجزیہ نہیں میں کرتا، پیش گوئی کرتا ہوں. اور پیش گوئی میں آج یہ بھی طے پا گیا ہے کہ میں ہر پروگرام میں کہتا رہا ہوں کہ بلاول کے ہینڈ پرنٹ میرے پاس نہیں ہے. آج راجہ پرویز اشرف صاحب نے کہا ہے کہ بلاول صاحب آپ کو ہینڈ پرنٹ دے دیں گے اور آپ نے جو بات کرنا ہے وہ سب کی کرتے ہیں، ان کی بھی کیا کریں. تو میں پھر ان کے ہاتھوں کے مطابق ہاتھ کیا کہتے ہیں بات کیا کروں گا. واللہ علم بالصواب. صادق صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے، سپریم کورٹ کی جانب سے یہ ڈیٹ تو اناؤنس ہو گئی ہے جی، 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے. 8 فروری ڈیٹ کی تاریخ بھی دے دی گئی ہے. یہ بتائیے گا صادق صاحب کہ یہ الیکشن جو سے ہیں سیاستدانوں کے لیے تو بعد میں، عوام کے لیے تو بعد میں، ملک پاکستان کے لیے کتنا مفید ثابت ہو؟ ماشاء 2025 میں تبدیل ہونے جا رہا ہے جس پر کوئی کمپرومائز نہیں. میں وہ تھڑے والا تو نہیں، ان سے بھی کمتر حیثیت کا مالک ہوں، لیکن بات تھڑے والی نہیں کروں گا. میرا اپنا معاشی اعتبار سے اور معاشرتی اعتبار سے بیانیہ چل رہا ہے کہ اب دنیا بدلنے جا رہی ہے، سیاست بدلنے جا رہی ہے. یہ لوگ جو کھاتے رہے بدلنے جا رہے ہیں. یہ لوگ جو ہونے کے باوجود نہ کسی کو دیتے تھے اور نہ ہی کسی پر رحم کرتے تھے، دنیا بدلنے جا رہی ہے. اب ہر چیز آپ کو بدلتی ہوئی 2025 میں آہستہ آہستہ پہلا قدم رکھنے جا رہی ہے. اس میں جب آپ پرائم منسٹر کی بات کرتے ہیں تو پرائم منسٹر میں نے کئی ایک پروگرام میں بولا ہے کہ 2025 میں کوئی بھی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ جب قومیں، مزاج، ماحول اور سیاست اپنا انگڑائیاں لیتی ہے اور تبدیل ہوتی ہے تو پھر لوگوں کے نام نہیں پوچھے جاتے، اہمیت لوگوں کو نئی نظریات کو ملتی ہے. تو یہ سارے کا سارا معاشرہ جو غیر لسانی اور غیر قبائلی معرض وجود میں پانے جا رہا ہے، جسے ہم باقاعدگی سے کہتے ہیں کہ یہ مخلوط معاشرہ ہے جو غیر مذہبی نہیں، تو وہ 2025 کے بعد بدلنے جا رہا ہے. واللہ علم بالصواب. بہتر ہو گیا. ناظرین، نیو لاز آف پامسٹری کے جو بانی ہیں صادق محمود صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بڑی پریڈکشنز جو سی ہے وہ دی ہے اور آگے بھی ہم ان کے ساتھ سیگمنٹ چلاتے چلے جائیں گے. اور الیکشن کا آج کا ہمارا ٹاپک تھا. اگر آپ سیٹسفائی ہوتے ہیں یا پھر آپ کے مائنڈ میں کوئی ایسی کوئی ہلچل چل رہی ہے، یار کیا پتہ ڈیٹ آگے پیچھے ہو جائے، تو آپ کی جو ہلچل ہے، جو آپ کی وہ ڈسٹربنس ہے مائنڈ کے، تو وہ بھی ہم دور کریے دیں گے. تو کوئی بھی سوال آپ پوچھنا چاہیں گے تو آپ پوچھ سکتے ہیں صادق صاحب سے. اس ٹاپک کو مزید ہم آگے ایکسپلین کریں گے اور اس ٹاپک کو زیادہ سے زیادہ ڈسکس کیا کریں گے. کمنٹ سیکشن پہ بتائیے گا کہ آپ کون سا ٹاپک سننا چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں، یا کس ٹاپک پر آپ ڈسکشن چاہتے ہیں کہ یار اس ٹاپک پر صادق صاحب کے ساتھ پروگرام کریں. انشاءاللہ تعالی اگلا پروگرام ہمارا اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہوگا. اور اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ سیکشن پہ لازمی کیجیے گا. اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.